अस्सलाम वालेकुम बेटा। ये वक्त है हूँ तुहाडी स्ट्राइक की सेकेंड ईयर दी क्लास दा और ये तुहाडी किताब मेरे सामने है इस वक्त मौजूद सेकेंड ईयर दी और इहदा आप पहला चैप्टर इंशाअल्लाह ताला अज परसों अल्लाह ताला दे नाम नाल आगाज़ करें से पहला जो तुहाडा चैप्टर है उनका नाम है हमद बारी ताला। जिमें कि एक असूल है कि कहीं भी लिटरेचर दे विच स्पैशली साडी इस्लामी रिवायात दे विच कि हमद नाल ही किताब का आगाज़ किया वेंदे अमूमन लिटरेचर का। तो हमद जिमें कि तुसा सबको पता है कि ऐसे नज़म क्वाद हैं जिंदे विच के अल्लाह ताला दी तारीफ बयान की गई होवे। तो बिस्मिल्लाह करें से हमद बारी ताला। खुदावंत आलम ए परवरदिगार तेरे बाज कहीं दे ना कुछ इख्तियार। शायरा दे कि ए अल्लाह ताला ए पूरी कायनात दे रब ए पूरी कायनात को बढ़ावन वाले उनका इंतज़ाम करने वाले उनको संभालने वाले उनको चलावन वाले अल्लाह ताला ये पूरी कायनात दे उत्ते तुहाडा ही इख्तियार है। तो तेरे बाज मीन तेरे सिवा तेरे इलावा ए अल्लाह ताला तुहाडे इलावा ये पूरी कायनात दे विच कहीं दा कोई इख्तियार कै नहीं, कहीं दी कोई ताकत कै नहीं, कहीं दी कोई मर्जी कै नहीं। जिमें तुसा चाहते वे ये पूरी दुनिया दे विच पूरी कायनात दे विच वो कुछ थींदे हर चीज़ इतना तुहाडे इरादे दे मातहत है। और अगर कहीं को थोड़ा जा कोई ऐसा को नज़र दे कि कहीं को ताकत है या इख्तियार है तो बहुत महदूद वक्त वास्ते है और बहुत ही ज़्यादा थोड़ी मिकदार अल्लाह ताला ने कई मकसद के खातिर उन्होंने दी हुई है। ये दुनिया वाले को इन दुनिया के बादशाह को ये दुनिया के मुख्तलिफ शख्सियात को ये दुनिया के मुख्तलिफ लोगों को जड़ा कोई इख्तियार अगर सकूँ नज़र दे कहीं को तो वह बहुत महदूद टाइम वास्ते कहीं मकसद के वास्ते अल्लाह ताला ने उन्होंने दिता हुआ है। लेकिन अगर दर हकीकत कहीं का कोई इख्तियार है तो वह सिर्फ तो सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात मुबारक का उन्होंने मुकाबला कोई नहीं कर सकता। अगला शेर है तै आदम सफीदी चबख्शी खता ते नूह दा वी बेड़ा दिता तैं तरा। के शायर दे कि ए अल्लाह ताला तुसा ओ ज़ात पाक है जिन्हों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दी खता को बख्श दिता। अच्छा हज़रत आदम दा इतना लिखिया खड़े ना सफ़ी कि यानी कि उन्होंने लकब है सफ़ीउल्लाह। तो शायर दे कि अल्लाह ताला तुसा हज़रत आदम सफ़ीउल्लाह दी खता बख्शी और तुसा ही हज़रत नूह दा खतरनाक तरीन तूफान को बेड़ा उन्होंने बचा गया यानी उन्होंने कश्ती जिन्हें के मुख्तलिफ जोड़े मुख्तलिफ मखलूक़ात दे रखे हुए हैं और कुछ करीबी उन्होंने लोग भी हैं। तो इतना शदीद किस्म का तूफान नूह आया हा तो उन्हें अगर कोई बच्चा आई तो सिर्फ कश्ती दे चढ़ वजन वाला ही बच सकिया ही बाकी तमाम लोग ख़त्म थी चुके हैं तमाम मखलूक़ात तो ख़त्म थी गए हैं। तो यह सब की वजह तो है अल्लाह ताला की कुदरत की वजह तो। खलीलुल्लाह मंगी जा तैं तो दुआ तैं बख्शी चमके को अबदी बहार। शायरा दे कि ए अल्लाह ताला जिहड़े हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने तुहाडे कोलों दुआ मंगी तो तुसा उन्हां दी दुआ को कबूल च कीता। वो दुआ क्या है? वो दुआ यह है कि अल्लाह ताला जिहड़े उन्होंने अपने बेटे हज़रत इस्माइल ते हज़रत हाजरा को मक्का दी वादी विच बयाबान सहरा वर्गी वक्त हो सारी जगह है कोई आबादी कहना है कोई पानी कहना है कोई निशान कहना है सब्जे का जिंदगी का। तो उस जगह के उत्ते बहुत बड़ा दिल करते अल्लाह ताला दे हुक्म की वजह तो हज़रत इब्राहिम ने अपनी बीवी और बच्चे को उत्थे छोड़ा। तो वल उतना उन्होंने को छुड़े ये दुआ की अल्लाह ताला को अल्लाह ताला ई सरजमीन को तुसा आबाद करो चा शाद करो चा और को ऐसा रिस्क अता करो जोड़ा कि बिया कहीं दे कनू वध होवे। तो अल्लाह ताला ने उन्होंने ई दुआ को कबूल फरमाया और मक्का की सरजमीन को अज तक असा देखते हैं कि हज़रत इब्राहिम की जी दुआ रंग लईए वो ई तरीके नाल रंग गिनते आइए अल्लाह ताला ने कबूल की है कि अज भी मक्का की सरजमीन जी है सरसब्ज शादाब ते आबाद थी गई है और जी बहार उत्था है दुनिया साल दे 12 महीने असा पूरी दुनिया में भी कितना ही नहीं नज़र दी। तो ये सब क्या है हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह दी दुआवां दा तासीर की वजह तो है जी कि अल्लाह ताला ने कबूल च की। अगला शेर है ते मूसा दी उम्मत बहर तो बचाई ते फिरऔन दी कौम सारी मराई।
इतना हज़रत मूसा का किस्सा तो को याद आंदा पिया उसी कि जड़े फिरौन ने हज़रत मूसा दी कौम दे पिछू फिरौन दे लश्कर ने उन्होंने पीछा किया तो अल्लाह ताला दी कुदरत दी वजह तो क्या थिया कि दरिया दे विच रस्ता बढ़ गया। हज़रत मूसा ते उन्होंने दोस्त सारे उन्होंने उम्मत जड़ी तो लंघ गए और जड़े फिरौन दी लश्कर ने उन्होंने पीछा किया और उतों निकलन लगे दरिया दे विचों तो अल्लाह ताला ने दोबारा पानी को मिल वनण का हुक्म दिता और उन्होंने पूरा लश्कर तबाह थी गया। तो यह सब किवें है क्यों थिया अल्लाह ताला दे हुक्म दे वजह तो ये क्या है शायर अदे के हर जा तैं अपनी कुदरत दिखाई तेरे रहमतें दा ना कोई शुमार। ए अल्लाह ताला हर जा ते तैं अपनी कुदरत दिखाई। अगर कहीं को बचावन वाला है तो तू है, अगर कहीं को मारन वाला है तो वाल कोई भी तेरे हुक्म के खिलाफ नहीं कर सकता, कोई जिंदा नहीं बच सकता जिको तू मारन चाहे। तो फिरौन तो मूसा के मुकाबले में भी असा को यह सूरत हाल नजर दी है। तो ए अल्लाह ताला जी को तू जिवावें चा, जी को तू मुश्किलात चो गुजरवावें चा, मुश्किलात दे समंदर चो पार चटपावें तो ये तेरी मेहरबानी है, तेरी रहमत की वजह हुए। तेरे रहमतें का कोई शुमार क्या नहीं, तेरे बेइंतहा साडे उत्ते नेमतां और रहमतां हैं। अगला शेर है ते ईसा को मुर्दे जीवावण सिखाए हवारी को तैं ऊंदा ताबे बढ़ाए। हाँ जी, जिमें कि असा सबको मालूम है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक मौजा दिता है और मौजा है मुर्दियाँ को जीवावण दा। अल्लाह ताला के हुक्म नाल मुर्दियाँ को दोबारा जिंदा करने हैं। तो उन्होंने ये मौजे को देखते काफ़ी सारे काफिर हैं जड़े काफिर आदन इनकार करने वाले को जोड़ा भी नबी दौर के नबी का इनकार करे वो काफिर होंगे। तो उन्होंने जल्ले हज़रत ईसा का इनकार किया तो अल्लाह ताला ने उनको मौजा दिता। ये मौजे के अलावा भी उन्होंने मौजे हैं बे भी। तो जोड़े जोड़े लोग उन्होंने इन मौजों की वजह तो ईमान गिनते आए, उन्होंने साथी बढ़े तो उन्होंने हवारी का नाम दिता गया है। हवारी ठीक है ना, हवारी का मतलब होंगे हज़रत ईसा के साथी। तो हज़रत ईसा को ये हवारी कह देते हैं अल्लाह ताला ने ने उन्होंने दिल हज़रत ईसा की मोहब्बत पाती आई, उन्होंने हज़रत ईसा का मती और फरमाबरदार बढ़ाया है। तो ये सब कि कुदरत की वजह तो है अल्लाह ताला की कुदरत की वजह तो। तहसूलें सलेबें दे झगड़े मुकाए फलक ते सदा के चकीतो प्यार। शायर दे कि ए अल्लाह ताला ये सब तुहाडे ही असा दुनिया दे उत्ते अल्लाह ताला तुहाडे ही सब किते हुए कम नज़र देन, बड़े बड़े मौजज़ात, बड़े बड़े इंतजामात, बड़े बड़े कम, हैरान करने वाले तमाम वाक़यात। तो इन हैरान करने वाले वाक़यात दे विचों एक वाक़या ये भी है कि हज़रत ईसा दा जिंदा व सलामत आसमान ते चा गिनण। अच्छा उन वक्त लोग जड़े हैं वो ये झगड़े पे करने हैं कि असा नाउज़ बिल्ला हज़रत ईसा को फांसी चढ़ा दी थी, उन्होंने स्लेब ते चढ़ा दी थे और वो शहीद थी गए। जबकि ऐसा कहना है शायर आदे कि फलक ते सदा के चकी तो प्यार। तो कुरान ऐसा को ये दसेंदे कि अल्लाह ताला ने उन्होंने जिंदा हो सलामत आसमाना ते चवा गिदा है और उन्होंने एक हम शक्ल बंदे को उन्होंने जगह के उत्ते फांसी दे दी गई। अगला शेर है ते महबूब मदनी को मुख्तार कर बढ़ाया चौकोनैन दाता जवर। शायर दे कि ए अल्लाह ताला तुसा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदनी आख्या वेंदे उन्होंने क्योंकि मदीना शहर च रहने हैं। ये मुनासबत दे नाल कि ए अल्लाह ताला तुसा हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कदर दर्जा व फजीलत अता फरमाई कि बढ़ाया चौकोनैन दाता जवर कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुहा जहान दा सरदार बढ़ा दिता, दुहा जहान दा इन दुनिया दा आखरत दा शहनशाह बढ़ा दिता। और उन्होंने दर्जा फजीलत को कोई भी नबी आज तक नहीं पहुँच सकिया। उनके दर को चा जोड़ियो चा बस आपड़ा दर पाई खल्क झुकदी है ले लो निहार। शायर दे कि ए अल्लाह ताला तुस मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे को उन्होंने दर को उन्होंने शहर को इतनी फजीलत देती चा, वो को इतना खूबसूरती अता फरमाई चा कि आज तमाम मुसलमानों के दिल उनकी तरफ छिकीनन। ईवन जड़े तमाम मुसलमान दुनिया के कोने कोने विचों वेंदन, अरब की सरजमीन के उत्ते वेंदन तो
ان ویلے تک اپنے حج کو مکمل نہیں سمجھتے جب تک وہ نال روزہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے حاضری اپنی نہ دے دیں ان ویلے تک انہوں کو اپنا اتھا ونن اجایا نظر دے نہ مکمل نظر دے تا اے اللہ تعالیٰ شاعر دے کہ اے اللہ تعالیٰ تا اے درجہ فضیلت اے محبت یہ ساری تساں ہی انہوں کو عطا کیتی ہے کہ انہوں دے در شہر کو محبت دا مرکز بنا دیتے مسلمانوں دے دلیں محبت پیدا کر دیتی ہے اور اج پوری خلقت جڑی ہے چاہے لیل ہوئے یا نہار یعنی رات ہوئے یا ڈین اتھا اپنے سر جھکیندی ہے اور اپنے واسطے ان چیز کو باعث فضیلت سمجھتی ہے اگلا شعر ہے ولا بھالیو شفقت دی ایڈی نظر تمل گن مدنی کو مدنی عمر شاعر دے اے اللہ تعالیٰ کہ تساں اس ساری فضیلت دے بعد ول بھی ایک درجہ بئی فضیلت دی نظر کیتی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے کیا شفقت فرمائی کیا مہربانی فرمائی انہوں دے اوتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جڑے ساتھی نصیب کیتے صحابہ کرام وہ دنیا دے افضل ترین انساناں وچوں ہیں اور افضل ترین انساناں دے وچوں بھی بیا زیادہ افضل جڑے ہیں کون ہیں حضرت ابو بکر حضرت عمر تا ایہو سمے دوست آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیب تھے تے عثمان دی شان صاحب قدر ڈتو شہ غضنفر کو خود ذوالفقار شاعرہ دے کہ اے اللہ تعالیٰ تساں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جڑے دوست نصیب فرمائے انہاں وچوں ابو بکر تے عمر دے بعد ول حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہاں دی شان بڑی اچھی ہے اور اتھا ہر صاحب دے اپنے اپنے خوبیاں ہیں جڑی وجہ تو مشہور ہیں اپنی ذات یکتا ہیں حضرت عثمان دا یہ درجہ بھی ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے نکاح وچ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے دو بیٹیاں ایک تو بعد بیا ایک دے فوتگی تو بعد بے دی نکاح انہاں نال کیتا گیا تا بڑے سخی ہیں اور انہاں دی پوری غنی ہیں دولت مند شمار تھیندے ہیں اور انہاں دی ساری دولت اسلام دی راہ تے خرچ تھی ان دے بعد ول شاعر تذکرہ کرندا پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا کہ جنہاں دا کہ لقب ہے غضنفر تا انہوں کو جڑی تلوار دیتی گئی ہے تا ان کو انہوں دی تلوار دا لقب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالفقار آکھیا تا انہوں دی بہادری بھی ضرب المثل ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی اور انہوں دی بہادری دی وجہ تو اسلام کو زبردست قسم دی طاقت نصیب تھی اگلا شعر مقدس بڑایو چا آل رسول غلامی انادی چکیتو قبول جگر گوشہ مدنی دا بی بی بطول جیندہ شیر شبیر نیزے سوار اے اللہ تعالیٰ تساں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے جڑے اہل خانہ ہیں اہل بیت ہیں انہوں کو اس قدر اچھے رتبے تے فائز کیتا کہ انہوں دی عزت دا جڑا معیار ہے جڑا درجہ فضیلت ہے وہ دنیا وچ بیا کہیں کو نصیب نہ تھی سکسی کہ انہوں دی غلامی کو تساں قبول فرمایا کیا ہے کہ حضرت بی بی فاطمہ دے بطن مبارک چوں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی ولادت مبارکہ تھی اور انہوں نے اللہ تعالیٰ دی محبت جڑی قربانی دیتی تا اون قربانی نے دنیا رہندی دنیا تک جڑا اپنا ایک مثال قائم کیتی ہے وہ ناممکن ہے کہ وہ جائیں کوئی بئی مثال دنیا دے کئی مذہب کو کہیں دنیا دی ہسٹری وچ ممکن ہوئے کہ ملی ہوئے تا اے کیا ہے یہ سب کیا ہے اے ہے درجہ فضیلت جڑا کہ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے اہل بیت کو دیتا ہے انہوں دی غلامی کو قبول فرمایا ہے اور غلامی دی وجہ تم محبت دی وجہ تم انہوں کو جڑے شہرۂ آفاق قسم دے بے مثال قربانیاں تھیاں تا انہوں کو اج تک انہوں دی نظیر دنیا پیش نہیں کر سکتی تا اے جگر گوشہ مدنی دا بی بی بطول جیندہ شیر شبیر نیزے سوار کہ ایک کون ہیں ذات مبارکت جنہوں نے دنیا اتنی بڑی قربانی دیتی وہ ہیں حضرت بی بی فاطمہ الزہرا دے جگر گوشے یعنی کہ انہوں دے بیٹے حضرت امام حسین جنہ دا لقب ہے شبیر تا کیا تھی آئی کہ شہادت دے بعد انہوں دا سر مبارک دشمنوں نے نیزے دوتے سوار کراتے پھر آیا ہے تا اے جیڑی قربانی حضرت
जिगर गोशा बतूल हज़रत इमाम हुसैन ने ॾिठी है तो वाकई वो ऐसी कुर्बानी है कि जी को सुनहरी हरूफ लिखिया वेंदे लिखिया वैसी और ही वजह तो ही जन्नत दे सरदारां विच उन्हां दा शुमार थींदो। कि तो गौसे आज़म को हक दा वली कदम रखिया मूंढे ते जिंदे नबी विलायत वलियां को इत्थां मिली खिंडिया फैज़ आलम दे विच है चौधार। जी ई शेर दे विच इन अशार दे विच शायर ने हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी जिन्हां दा कि लक़ब है गौसे आज़म उन्हां दा तस्करा कीते कि तमाम दुनिया विच जिथा भी इस्लाम फैले ताकू इल्म है कि खास तौर पर बरे सग़ीर विच जड़ा इस्लाम फैलिया तो इन्हां च किन्हां दे कोशिशों को दखल है तमाम सूफिया कराम औलिया कराम दा खास अमल दखल है इस्लाम को फैलावन दा तमाम औलिया कराम दे जेड़े सरदार हन अव्वलीन जेड़े उन्हां दे सुरखेल हन पहले हन वलीउल्ला जितों की विलायत शुरू थी तो वह हन हज़रत अब्दुल कादिर शेख अब्दुल कादिर जिलानी। तो उन्होंने बारे शायर बयान करेंदा पे और उन्होंने दर्जे दसेंदा पे कि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी वो हस्ती हैं जिन्हों को अल्लाह ताला ने हक दा वली बढ़ाया हक यानी राह हिदायत दा सब तो वड़ा रहनुमा बढ़ाया और उन्होंने मोढे दे उत्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा हथ है यानी उन्होंने मुकम्मल तौर पर उन्होंने इनायत हासिल है उन्होंने ताईद हासिल है। तो ये वो हस्ती हैं जिन्हों दे के शागिर्द वर पूरी दुनिया खिंडे तो खिंडिया फैज़ आलम दे विच है चौधार मीन हर तरफ चार जानिब तो दुनिया के कोने कोने दे विच फैज़ खिंड गया यानी इस्लाम की रोशनी इस्लाम के बरकतां जड़े हैं पूरी दुनिया के विच उन्हां दी वजह तो फैल गया। अगला शेर है ए खालिक द मालिक कौनो मकान तेरे नेमते दा करा क्या बयान मैं आजिज़ ते कासिर ते ना चीज़ हाँ न मेरा किथाई शुमारो कतार। ई बंद विच शायर जड़ा है अल्लाह ताला दे नेमते दा शुमार करेंदा पे उन्हां दे खूबियां को बयान करेंदा पे और अपनी आजिज़ी दा बयान भी नाल ही करेंदा पे कि ओहदे कि ए अल्लाह ताला तुसां ई पूरे कायनात दे मालिक हेवे पैदा करने वाले हेवे निज़ाम चलाने वाले हेवे तुआरे जिस कदर नेमतां ई दुनिया को हासिल हैं इंसाना को ई पूरी कायनात को जड़ा कि तुसा पैदा फरमाए और उन्हां दे वास्ते बंदोबस्त फरमाए तो उन्हां दा अगर असां शुमार करण महूं तो ये मुमकिन क्या नहीं कि असां उन्हां को गिण सकूं जड़े जड़े इत्थां तोरे कुदरतां कार फरमा हैं जड़े जड़े तोरे इत्थां नेमतां असां को हासिल हैं तो ये नामुमकिन है कि असां उन्हां को गिण सकूं। कायनात दा ज़रा ज़रा अल्लाह ताला दी तारीफ़ विच मशगूल है। अल्लाह ताला खुद कुरान पाक फरमाइंदन तमाम जिनो इंस वगैरह तमाम फरिश्ते अल्लाह ताला दी इबादत करेंदन राती ॾींहं तस्बीह बयान करेंदन लेकिन वाल भी अगर कुरान पाक बई जगह दे उत्ते इरशाद है कि अगर दुनिया दे सारे दरख्तां दे दुनिया के सारे समंदरां दी जड़े पानी है उस यही बढ़ बने तो वल भी कलम अल्लाह ताला दे जड़े फजाइल हैं उनको बयान नहीं कर सकते। अल्लाह ताला दा ज़ात दा जड़ा एक अहाता है नामुमकिन है कर गिदा बने नामुमकिन है कि अल्लाह ताला दी तारीफ़ दा हक बयान थी सके। तो शायर आते कि मैं ऐसी हालत मैं तो बहु आजिज़ हाँ मैं तो कासिर हाँ तारीफ़ बयान करने बहु कासिर हाँ नहीं कर सकता या अल्लाह मैं तुहाडी तारीफ़ दा हक अदा नहीं कर सकता मेरा तो कितने शुमारो कतार ही नहीं थी सकता मैं तो आजिज़ ना चीज़ हाँ। अगला बंद है मेरे मन दियां मूंझां तू सारियां मिटा मेको बंदा आबिद ते शाकिर बड़ा छुटे मैं तू दुनिया दी हिरसो हवा मेको मैं अलस्ती दकर मस्तवार। शायरा दे कि ए अल्लाह ताला मेरा मन बहुत मूंझा है सारे दुखा ने इतना घर बढ़ाया हुआ है मेको दुनिया दे जड़े परेशानियां उन्होंने मार मुका है तो ए अल्लाह ताला ये सारे परेशानियां मेको तेरी तरफ आवन कनू रुके ने तो ए अल्लाह ताला कुछ ऐसा बंदोबस्त फरमा कि मैं तेरा इबादत गुजार बंदा बढ़ बना और हर लम्हा तेरा शुक्र अदा करा मैं तो ऐसा थी वने कि दुनिया दी लालच ख़त्म थी वने
دنیا دی لالچ میرے دل چ بالکل نکل ونے اور میں تواڈے کول ہی متوجہ تھی ونا. اتنا ایک لفظ استعمال کیتے شاعر نے، میں الستی دکر مستوار کہ الستی اتنا یوم الست دا تذکرہ ہے. یوم الست وہ دیہڑا ہے جب اللہ تعالیٰ نے کائنات کو پیدا کیا روحوں کو پیدا کیا اور انہوں کو سوال کیا کہ تہاڈا رب کون ہے. تو تمام روحوں نے ہوں فوری طور پر بے قرار تھی تے فوری جواب دیتا کہ اے اللہ تعالیٰ تو ہی ساڈا رب ہے. تو اے روحاں دا اللہ تعالیٰ نال ایک وعدہ ہا، ایک قسم دا اقرار ہا، اللہ تعالیٰ نال ایک محبت دا بہوں فوری اظہار ہے. تا شاعر ان ویلے کو یاد کرندا پہ اور اے آدھے کہ اے اللہ تعالیٰ ان دنیا آمن تو بعد میرے من دے وچ میرے نفس دے وچ ڈھیر ساری لالچ پیدا تھی گئی ہے. دنیا دی ہرس ہوا نے جڑی ہے، دنیا دے لالچاں نے جڑی ہے جگہ بڑھا کے دی ہے. تو اے اللہ تعالیٰ میرے کو یہ سارے برائیاں ختم کروا دو اور دوبارہ میں کو ماحول دے وچ جویں کہ میری روح نے وعدہ کیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہی میرا رب ہے. تو اللہ تعالیٰ میرے کو دوبارہ وہ شراب اپنی محبت دی پلا تے میرے کو مستوار کر دو، یعنی اپنی محبت دے وچ بالکل متوالا بڑھا دو اپنی محبت دا. میرے کو اپنی محبت دی شراب پلا دو کہ میرے کو دنیا دا بیا کوئی ہوش نہ رہے، دنیا دی کوئی لالچ جڑی ہے وہ نہ رہے. اگلا بند ہے، میرے عیب سب اے خدا معاف کر، میرے دل دا شیشہ بلا صاف کر، میں بے قصد لطفوں چل الطاف کر، میں رحمت تیری دا ہاں امیدوار. اتنا ہوں یہ بند شاعر اللہ تعالیٰ کو دعائیں کرندا پہ کہ اے اللہ تعالیٰ میرے عیب تو ہی معاف کر سکتا ہے. یا اللہ میرے عیب معاف کر دے، کیونکہ یہ ظرف تیرا ہے یا اللہ کہ تو تمام تر گناہاں دے باوجود ہمیشہ اسا کو اپنے ول دوبارہ سدینی. یا اللہ توبہ قبول فرمینا ہے، سارے عیباں کو ایویں چلو کے نہ جویں کہ ایسا بالکل پاک صاف تھی گیا ہوں. تو اے اللہ تعالیٰ میرے اتنے رحمت فرماؤ جا، میرے گناہ معاف کر گنو، میرے عیباں تے پردہ چ رکھو اور میرے دل دا ولدا شیشہ صاف کر دو. اور اے اللہ تعالیٰ میرے اتنے دوبارہ اپنے لطف و کرم دا سایہ کر دو، اپنی مہربانیاں دا رخ ول میرے کو موڑ دو. میرے دل دے وچوں دنیا دے تمام برائیاں نکل ونن، تمام رذائل اخلاق ختم تھی ونن، اچھے خوبیاں اچھیاں چیزاں دوبارہ پیدا تھی ونن. میرا دل دا شیشہ بالکل صاف تھی تے صرف تواڈی محبت دی تحریر دے اتنے آ ونے اور میرے کو این وقت صرف تے صرف تواڈی ہی رحمت دا انتظار ہے. میں صرف تے صرف تواڈی ہی رحمت دا امیدوار ہاں، بھی میں کوئی دنیا دے اتنے کہیں کنوں کوئی امید کہنی. جی اگلا بند، تو داتا تے مالک ہیں احسان کر، میں منگتے بھکاری کو جا دان کر، تے سر ای مشکل کو آسان کر، مٹا دے مکا دے میرے سب آزار. شاعرہ دے اے اللہ تعالیٰ تساں ہی داتا ہے، تساں ہی بخشن والے ہے، تساں مالک ہے، تساں ہی احسان کرن والے ہے، احسان کر سکدے وے. اے اللہ تعالیٰ میرے تے احسان خاص کرو، میں تورے در تے سوالی ہاں جھولیاں اڈی بیٹھا. یا اللہ میری ای جھولی کو بھرو چا، میرے منگتے دے خالی دامن کو بھرو چا. تے میرے سر تے جڑی مشکل آئی ہوئی ہے، جڑی پریشانیاں ہیں، جڑے دکھاں دے باہر ہیں، میرے سب آزار ہیں، پریشانیاں ہیں، یا اللہ تعالیٰ انہاں کو تساں ہی مٹا سکدے وے. اے اللہ تعالیٰ میں دامن اڈی کھڑا، میرے انہاں تمام دکھاں کو ختم کرو چا، میرے تمام مشکلات کو آسان کرو چا. اے اللہ تعالیٰ میرے کو خالی نہ ولاؤ، میرے انہاں دعائیں کو قبول فرماؤ چا. تو کر چا کرم اپڑے پیارے تو فیل، ہدایت دے روشن ستارے تو فیل، مجاہد شہیدیں سارے تو فیل، حیاتی میری حق دے راہ تے گزار. شاعرہ دے اے اللہ تعالیٰ تسا اپنے تمام پیاریاں دے تو فیل. ہن پیاریاں دے وچ کون کون شامل ہیں؟ وہ لوگ جڑے کہ اللہ تعالیٰ دی راہ وچ جنگ کرن والے ہیں، جہاد کرن والے ہیں یعنی مجاہد، وال شہید ہیں جڑے تمام شہید تھی ونن اللہ تعالیٰ دی راہ اپنی جان دیا نظرانہ دیتے. شاعرہ دے کہ اے اللہ تعالیٰ وہ تمام لوگ جڑے کہ تواڈی راہ دے مجاہد ہیں، جڑے شہید تھی چکے ہیں، جنہوں نے تمام اچھے کام کیتے ہیں، جنہوں نے نفس نال جنگ کی ہے، جنہوں نے جہاد کیتے اور جنہوں نے دنیا میں ہدایت دے روشنی پھیلائی ہے.
तमाम असहाब करामन औलिया करामन तो ए अल्लाह ताला उन्हें सब अपने प्यारें दे तुफैल उन्हें सब अपने प्यारें दे सदके मेरी ज़िंदगी को भी सीधे राह ते चलाओ हयाती मेरी हक दे राह ते गुजार ए अल्लाह मेरी हयाती जड़ी है वो हक दे राह ते आवने उनको सीधे राह ते चलने की तौफीक नसीब फरमाओ जिमें कि सूरत फातिहा है अल्लाह ताला ने एक दुआ सब वास्ते तालीम फरमाई है कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम कि ए अल्लाह ताला असा को कोई ऐसी रोशनी नसीब करो चा कोई ऐसी तौफीक दे दो कि असा सिरात मुस्तकीम को समझ सकूँ को अपना सकूँ उनका शऊर असारे अंदर बेदार कर दो क्योंकि इंसान का वस नहीं कि इंसान को पता चल सके कि मेरे वास्ते क्या गलत है क्या सही है उनका नफ्स को गलत राही को सही बढ़ाते लिखेंदे सही को दुरुस्त और दुरुस्त को गलत करते लिखेंदे तो शायर दे अल्लाह ताला ये सिर्फ तुसा ही असा को शऊर बख्श सकते वे कि असा गलत क्या है और सही क्या है उनका सही शऊर रख सकूँ और सही रास्ते को अख्तियार कर सकूँ मरण वेले मदनी दा कलमा भरा मुहम्मद मुहम्मद करेंदा मरा कबर विच हशर ना कहीं जा डरा थिवे मेरा बेड़ा ई हाल पार तो शायर दे कि ए अल्लाह ताला कि ज़िंदगी दा हासिल ये होए कि जड़े मैं ई दुनिया तो रुखसत थी मन लगा तो मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहब्बत मेरे सीने विच होवे मेरे लबां दे उत्ते मुहम्मद मुहम्मद ही जारी होवे मैं मुहम्मद दी मुहब्बत जड़ी है वो मेरे को बचा वने और मेरे लबां दे उत्ते अल्लाह ताला तेरा ही कलमा होवे और मेरा ईमान इस कदर मजबूत होवे इस कदर मेरे अंदर ताकत होवे ही कलमे दी वजह तो मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मुहब्बत दी वजह तो कि मैं को हशर दिहाड़ा होवे या कबर दा अंधारा होवे किथाई भी डर ना लगे ना कबर दे अंधेरे में को डरा सगन ना ही मैं को हशर दियां वहशतां डरा सगन ते कमज़ोर कर सगन क्योंकि जड़ा ईमान दा मजबूत हो सी वो ही जिन्हें दिल च कलमा जिन्हें दिल च तौहीद मजबूती नाल अपने ऐरे बधे हुए होसन तो उवे ही लोग खौफ कनु दूर होसन वहशतां कनु दूर होसन तो ए अल्लाह ताला मेरा बेड़ा इवें ही पार कराए चा आखिरत में मेरे को इवें ही सुरखरू कराए चा कि मेरा ईमान पक्का रह वने और मेरे को कोई खौफ ना होवे करीमा ये आखिरी बंदे जनाब जिंदे विच के शेर दे विच शायर ने अपना तखल्लुस भी इस्तेमाल किया करीमा में शायर सवाली कुडे ते दर आए मंगते मवाली कुडे ही हबीब दामन दे खाली कुडे सिवा तेरे ईंदा न कोई गम गुसार ए अल्लाह ताला शायरी तो दुआ करें पे अल्लाह ताला को आखिरी बंद विच अपना तखल्लुस इस्तेमाल करें तो पता है कि गज़ल वगैरह विच आखिरी जड़े शेर दे विच इस्तेमाल किया वेंदे तखल्लुस शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करने को मकता भी आखिंदे तो शायर आदे कि ए अल्लाह ताला मैं सवाल करने वाले को दा सवाल पूरा फरमाओ मैं तोरे दर ते मंगता आया खड़ा को खाली ना वलाओ मंगता सवाल करने वाला मंगण वाला मैं झोली अड़ी खड़ा मेरी झोली को खाली ना वलाओ मेरे मैं तोरे नाल मुहब्बत दा दम भरण वाला हाँ या अल्लाह ता मेरी ई झोली को खाली ना वलाओ क्योंकि तुहाडे सिवा मेरा बिया कोई गम गुसार कहनी कोई मेरी गम खारी करने वाला कहनी कोई मेरे दिल दियां परेशानियां सुनने वाला कहनी दोस्त कौन होंदे गम गुसार कौन होंदे हकीकी इंसान दा रब जेड़ा कि उनके गाने को सुनते उनके दुआई को कबूल फरमेंदे और उनके तमाम दुख होंदे तो टाल देंदे तो अल्लाह ताला मेरे को तारी ज़ात नाल उम्मीद है ए अल्लाह मेरी ये उम्मीद को खाली ना वलाओ मेरे आई दुआई को सुन गिनो जी अल्लाह हाफिज़।